अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल ये जानेंगे अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में कि आखिर शैतान के दोस्त और शैतान के दुश्मन आखिर कौन होते हैं। जो शैतान के दोस्त होते हैं और कौन होते हैं जो शैतान के दुश्मन होते हैं। कितने आखिर शैतान के दोस्त हैं और कितने शैतान के दुश्मन हैं। हज़रत मोहतरम, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक ज़रूर पहुँचे। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल पर जितनी भी वीडियोस है अपने व्हाट्सएप के हर नंबर और हर ग्रुप में शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अल्लाह और रसूल का पैगाम पहुँचे और सवाब जारिया की सूरत में क़यामत तक आप जब इस दुनिया से ख़त्म हो जाएंगे, चले जाएंगे, तब भी कब्र में भी आपको सवाब मिलता रहे। आइए जानते हैं कि आखिर शैतान के दोस्त और दुश्मन कौन कौन हैं। हज़रत मोहतरम, हज़रत वहब बिन मंबा फरमाते हैं कि एक मरतबा शैतान किसी बुज़ुर्ग की शक्ल में हुज़ूर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा कि तुम कौन हो। उसने कहा, मैं शैतान हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तेरे दुश्मन आखिर कौन लोग हैं और कितने हैं वो। उसने कहा, 15 किस्म के लोग ऐसे हैं जो मेरे दुश्मन हैं, जिनमें से सबसे पहले तो आप ख़ुद हैं मेरे सबसे बड़े दुश्मन। दूसरे वो इंसान, वो हुक्मरान जो अदलो इंसाफ करने वाला होता है। जब कोई इंसान किसी मनसब या किसी हुकूमत और ओहदे को पाता है तो यकीनन वो जुल्म व ज़्यादती करने लगता है, लेकिन अगर कोई इंसान अदलो इंसाफ को अपना शियार बनाए तो वो शैतान का एक दुश्मन, शैतान उसको अपना समझता है। इसी तरह तीसरा, आजिज़ी करने वाला मालदार। आजिज़ी करने वाला मालदार इसलिए शैतान का दुश्मन है क्योंकि जब इंसान के पास मालो दौलत आती है तो वो यकीनन गुरूर घमंड में वो चकनाचूर हो जाता है और हमेशा वो घमंड में ही रहता है। गरीब, लाचार, मजबूर लोगों को वो देखता ही नहीं। ज़्यादातर लोगों की यही कहानी होती है। लेकिन अगर कोई इंसान मालो दौलत आने के बाद आजिज़ी अख्तियार करता है तो वो भी शैतान का दुश्मन होता है। इसी तरह चौथा जो शैतान का दुश्मन है वो है सच्चा ताजिर। सच्चा ताजिर जो होता है वो भी शैतान का दुश्मन होता है। जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि ताजिर लोग यानी बिजनेसमैन या ख़रीदो फ़रोख्त करने वाला जो इंसान होता है, बेचने ख़रीदने वाला जो इंसान होता है, वो बहुत ज़्यादा झूठ बोलता है। लेकिन अगर कोई इंसान सच्चा होता है और सच्चाई के साथ चीज़ों को बेचता और ख़रीदता है तो वो भी शैतान का दुश्मन है। इसी तरह अल्लाह ताला से डरने वाला आलिम, एक आलिम दीन जो होता है वो नबी के वारिस होते हैं, नबी के खलीफा होते हैं और क़यामत तक अल्लाह और रसूल का पैगाम औलिया और उलमा को ही संभालना है। आलिम दीन एक ऐसे होते हैं जिनके बारे में हुजूर ने फरमाया कि अल उलमा वरसतुल अंबिया, आलिम नबी के वारिस होते हैं और यही लोग ऐसे हैं जो अल्लाह और रसूल का पैगाम पूरी दुनिया में पहुंचाते हैं। लेकिन अगर कोई ऐसा आलिम दीन है जो अल्लाह ताला से डरने वाला और अल्लाह से खौफ रखने वाला आलिम दीन है तो वो भी शैतान का दुश्मन होता है। छठवा, वो खैर खाही करने वाला मोमिन। अगर कोई इंसान, कोई मोमिन है, आज का दौर ऐसा है कि कोई भी इंसान, सब अपने अपने में मस्त हैं, कोई किसी की फ़िक्र करने वाला नहीं है कि कोई अगर हमारा मुसलमान भाई ही नहीं, कोई भी इंसान हो, अगर इंसान है, ख्वाह वो किसी भी मज़हब, किसी भी धर्म का मानने वाला हो, लेकिन अगर वो किसी मुसीबत में है, किसी परेशानी में है तो हमें हत्तल इम्कान उसकी हर मुमकिन मदद करनी चाहिए और उसकी हर तरह से कोशिश करनी चाहिए कि उसको हर तरह से उसकी मदद करके उसको उस मुसीबत से हम निकालें। तो वो भी शैतान का एक दुश्मन होता है। उसी के बारे में कहा गया कि छठवा, वो जो खैर ख्वाही करने वाला मोमिन होता है वो भी शैतान का एक दुश्मन होता है। इसी तरह सातवां, रहम दिल मोमिन। रहम दिल मोमिन भी शैतान का दुश्मन है। इसी तरह आठवां, तौबा करके उस पर साबित कदम रहने वाला जो इंसान है वो भी शैतान का दुश्मन होता है। इसी तरह नवा, वो इंसान जो हराम से बचने वाला हो। हराम जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हराम करार कर दिया, जो जिन चीज़ों को कि ये हराम है, इन चीज़ों को करना हराम है या इन चीज़ों को बोलना हराम है या इन चीज़ों को खाना हराम है, तो अगर कोई इंसान इन तमाम हराम से बचता है तो वो भी शैतान का दुश्मन है। इसी तरह 10वां, वो इंसान जो हमेशा बावज़ू रहता है वो मोमिन भी शैतान का दुश्मन होता है। इसी तरह 11वां,
کثرت سے صدقہ کرنے والا بھی شیطان کا دشمن ہوتا ہے، بار بار لوگوں کے ساتھ اچھائی کرنے والا بھی شیطان کا دشمن ہوتا ہے، اسی طرح 13واں لوگوں کو نفع پہنچانے والا مومن بھی یہ بھی شیطان کا دشمن ہوتا ہے، شیطان اس کو اپنا دشمن سمجھتا ہے۔ اسی طرح قرآن کریم کی تلاوت کرنے والا عالم و حافظ بھی شیطان کا دشمن ہوتا ہے۔ اسی طرح 15واں رات میں ایسے وقت تہجد پڑھنے والا جس وقت سارے لوگ سو رہے ہوں، یہ ان 15 لوگ ایسے ہیں جن سے شیطان سخت دشمنی رکھتا ہے اور ہمیشہ ان سے اپنی دشمنی کے طاق میں رہتا ہے، کیسے ان لوگوں کو وہ اپنے مکر و فریب میں پھنسائے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تیرے آخر دوست کتنے ہیں؟ تو اس نے کہا کہ 10 آدمی ایسے ہیں جو کہ میرے دوست ہیں اور میں ان کو بہت پسند کرتا ہوں اور میرے پکے دوست ہیں، جن میں سے پہلا ظالم حکمراں۔ اگر کوئی انسان کسی عہدے یا کسی حکومت کا حاکم ہے یا کسی بھی منصب پر ہے تو وہ ظلم و زیادتی سے قطعاً کام نہ لے۔ اگر وہ ظلم کر رہا ہے تو یہ سمجھ لے کہ وہ شیطان کا دوست ہے۔ اسی طرح تکبر کرنے والا مالدار، مال و دولت جب انسان کو اللہ دے تو اس میں سب سے پہلے وہ تواضع انکساری کرے اور یہ سمجھے کہ یہ اللہ رب العزت کی نعمت ہے، یہ میرے سبب نہیں ہوا، یہ جو کچھ بھی ہے سب اللہ رب العزت کی دین ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو سب سے پہلے تو وہ اللہ و رسول کے راستے میں اس میں سے خرچ کرے، ساتھ ہی ساتھ جو بھی ضرورت مند ہو جتنا ہو سکے ضرورت مند لوگوں کو تھوڑا بہت اس میں سے مدد کرتا رہے ہر انسان کی، تو اس کے اندر تکبر غرور نہیں رہے گا اور ایسا انسان شیطان کا دوست بھی نہیں رہے گا۔ لیکن اگر کوئی مالدار ایسا ہے جو تکبر کرنے والا ہے تو وہ شیطان کا دوست ہوتا ہے۔ اسی طرح خیانت کرنے والا تاجر، اگر کوئی تاجر ہے، کوئی بزنس مین ہے، کوئی کام کاج کرنے والا انسان ہے جو خیانت کرتا ہے تو وہ بھی شیطان کا دوست ہے۔ اسی طرح شرابی، چغل خور، زانی یعنی ریپسٹ، 7واں یعنی یتیم کا مال کھانے والا، 8واں جو ہے وہ نماز میں سستی کرنے والا، اور 9واں زکوٰۃ ادا نہ کرنے والا، 10واں لمبی لمبی امیدیں باندھنے والا، یعنی عمل تو کچھ نہ کرے لیکن امیدیں اللہ تعالیٰ پر باندھ رہا ہو کہ اللہ تعالیٰ میری بخشش کر دے گا۔ پھر شیطان نے کہا یہی لوگ میرے بھائی اور میرے دوست ہیں۔ حضرات محترم، یہ جو میں نے ابھی بیان کیا یہ 15 ایسے لوگ ہیں جو شیطان کے دشمن ہیں، جنہیں شیطان اپنا دشمن سمجھتا ہے، اور 10 ایسے لوگ ہیں جنہیں شیطان اپنا دوست سمجھتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم شیطان کے دشمن ہی ہمیشہ بنے رہے جنہیں شیطان اپنا دشمن سمجھتا ہے، اور اگر ہم نے شیطان سے دوستی کی اور ان تمام کاموں کو کیا جس سے شیطان ہمیں اپنا دوست بنا لیتا ہے تو یہ یقینی ہم سمجھ لیں کہ اگر ہم نے شیطان کی پیروی کی، شیطان کو خوش کیا، تو مرنے کے بعد ہم کو بھی اللہ رب العزت جہنم میں ڈال دے گا، اور انہی کے پیچھے ہم کو قیامت کے دن رکھے گا جن کے ہم پیروکار یعنی شیطان کے پیروکار، ابلیس کے پیروکار ہیں، اور انہی کے ساتھ جہنم میں بھی ہم کو ڈال دیا جائے گا۔ اس لیے ہمیں ہمیشہ اللہ رب العزت کے فرما برداری کرنی چاہیے، اللہ و رسول کی فرما برداری کرنی چاہیے، اور وہی کرنا چاہیے جو اللہ و رسول کا حکم ہے، ان تمام باتوں سے دور ہو جانا چاہیے جو اللہ رب العزت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جن سے منع فرمایا ہے۔ حضرات محترم، ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر ہمارے محمدی چینل پر نئے آئے ہوں تو اس کو ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔